बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मेडिकल्स पर। दोस्तों, बेशक दुनिया का हर मुसलमान, चाहे वो अमीर हो या गरीब, वो ये चाहता है कि अपनी ज़िंदगी में एक बार अल्लाह के घर और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करे। वो चाहता है एक बार अल्लाह ताला के घर की हाज़िरी के लिए उम्रे पर जाए, हज पर जाए और अपने रब ताला के घर का तवाफ़ करे, और वो मरकज़ जिसकी जानिब वो दिन में 5 दफ़ा मुँह करके नमाज़ें अदा करता है, इस काबातुल्लाह को अपनी ज़िंदा आँखों से देख ले, उसका बोसा ले और हजर अस्वद का बोसा ले। दोस्तों, इसी मकसद के लिए एक भारतीय नौजवान शिहाब चितौर आजकल हज के लिए पैदल सफ़र कर रहा है। इसके मुतल्लिक अक्सर औक़ात कुछ ऐसी खबरें और वाक़यात सामने आते हैं जिनके मुतल्लिक आपको फ़ौरी तौर पर आगाह किया जाता है। लेकिन आज भारत से एक ऐसी खबर सामने आई है कि जहां मौसमी तब्दीली के बायस वो लोग जो उम्रे का इरादा रखते थे और वो सफ़र पर जाने के लिए रवाना हुए, तो उनकी बस के साथ क्या हादसा पेश आया, और शिहाब चितौर जिस वक्त ये हादसा पेश आया तब कहां पर थे, क्या शिहाब चितौर को भी इस हादसे में नुकसान पहुंचा है। आज की इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात से हम आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन गिरामी, शिहाब चितौर का सफ़र तो जारी है और इसके मुतल्लिक हम आपको वक्तन फ़वक्तन उनकी लाइव लोकेशन और उनके साथ पेश आने वाले वाक़यात से आपको आगाह करते रहते हैं। इस वक्त शिहाब भाई पाकिस्तान बॉर्डर के बहुत करीब पहुंच चुके हैं और वो वक्त भी दूर नहीं जब शिहाब भाई खैर सलामती से पाकिस्तान की सरजमीन पर अपना पहला कदम रखेंगे। इस वक्त शिहाब भाई बॉर्डर के करीबी इलाकों में सफ़र कर रहे हैं और इन इलाकों में जो वाक़यात शिहाब भाई के साथ पेश आ रहे हैं, हम इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको बताएंगे और दिखाएंगे भी। आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़ये से आपको आगाह करेंगे। जैसा कि हम सब ये जानते हैं कि हज बैतुल्लाह के बाद पूरा साल लोग उम्रे के लिए अल्लाह के घर हाजिर होते हैं और हरम काबा का तवाफ़ करते हैं। इसके लिए कई तरीके मौजूद हैं। अमूमी तौर पर लोग हवाई जहाज़ का सफ़र करते हैं, हज बैतुल्लाह पर रवाना होते हैं और हवाई जहाज़ के ज़रिए ही अपने घर, अपने मुल्क वापस लौट जाते हैं। लेकिन ख़ास तौर पर कुछ टूर ऑपरेटर्स ऐसे पैकेजेस भी बनाकर देते हैं जिसमें सिर्फ अल्लाह के घर का तवाफ़ शामिल नहीं होता, बल्कि ज़ायरीन अपने घर से निकलते हैं और फिर ख़ास तौर पर इराक़ और ईरान के अंदर मौजूद तमाम ज़ियारतें करते हुए रोड के ज़रिए मक्का मुकरमा पहुँचते हैं और वहाँ हज बैतुल्लाह अदा करते हैं। ऐसा ही एक वाक़या भारत के ग्रुप के साथ पेश आया। लोग आमतौर पर ग्रुप की सूरत में सफ़र करते हैं क्योंकि ज़्यादा लोगों के साथ जाने से काफ़ी ज़्यादा आसानियाँ होती हैं, और ख़ास तौर पर जब ज़ियारतों के लिए जाया जाए तो वह ख़ास ग्रुप ऑपरेटर्स और टूर ऑपरेटर्स उन्हें अपने साथ लेकर जाते हैं ताकि मुकम्मल तौर पर रहनुमाई की जा सके। इस सफ़र के लिए चूँकि सड़क का इंतखाब किया जाता है, इसका रूट ये बताया जाता है कि भारत से ये बसें पाकिस्तान में दाखिल होती हैं और फिर पाकिस्तान से इराक़, इराक़ से ईरान, कवैत और फिर कवैत से ये बसें सड़क के रास्ते ही सऊदी अरब पहुँचती हैं। चुनांचे शिहाब का सफ़र तो इसी रूट से पैदल जारी है, लेकिन ये बस जो अपने साथ कई ज़ायरीन को लेकर पाकिस्तान की तरफ जा रही थी, और हम सब ये जानते हैं कि आजकल जिस तरीके से मानसून की बारिशें इस खित्ते के अंदर हो रही हैं, हर तरफ तबाही का मंजर है, सैलाब ही सैलाब है, पानी ही पानी नज़र आता है, घरों के घर, गाँव के गाँव मिट गए हैं और सवाए हस्ती पर अब उनका नाम तक मौजूद नहीं है। ऐसे में दोस्तों, जहाँ पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल इतनी बुरी है, वहीं भारत के अंदर भी हालात ऐसे ही हैं और बारिशों ने निज़ाम ज़िंदगी को उलट पलट कर रख दिया है। लेकिन ये बस जिसमें ज़ियारतों के और उम्रे के ज़ायरीन मुसलमान भाई मौजूद थे, ये एक सड़क से गुजर रही थी कि सड़क पर अचानक एक बहुत बड़ा घड़ा पैदा हो गया और बस उस घड़े के अंदर पीछे की जानिब से गिर गई। यानी यूँ अंदाज़ा कीजिए कि जब ये बस रोड पर चल रही थी तो उसने पीछे वाले टायर्स के बिल्कुल करीब घड़ा पड़ा और ये घड़ा इतना गहरा था कि आधी से ज़्यादा बस इसके अंदर जा गिरी। अंदर पानी मौजूद था और लोग ये गुमान करने लगे कि शायद इस बस के अंदर मौजूद जितने भी ज़ायरीन हैं उन सब की हलाकत हो चुकी है। फ़ौरी तौर पर पुलिस और रेस्क्यू डिपार्टमेंट को फ़ोन किया गया कि किसी तरीके से इस बस को
باہر نکالا جائے، لیکن کوئی بھی ادارہ موقع پر نہ پہنچ سکا اور اس کی وجہ موسم کی خرابی کو بتایا گیا۔ چنانچہ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اس بس کے اندر موجود لوگوں کو نکالنے کا فیصلہ کیا تو وہ لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ بس کا آگے والا دروازہ جو ابھی بھی گڑھے کے اوپر والی جانب موجود تھا، یعنی وہ پانی میں غرق نہیں ہوا تھا، اس میں صرف وہ زائرین جو اس بس کے اندر موجود تھے وہ ایک ایک کر کے نکلنے لگے، یہاں تک کہ تمام زائرین خیر و سلامتی سے نکل آئے اور ان کے کپڑے پانی کی وجہ سے بھیگ چکے تھے۔ ان کا سامان اس گڑھے کے اندر گر چکا تھا، لیکن ان میں سے کوئی بھی ایک شخص نہ تو ہلاک ہوا تھا نہ ہی کسی کو چوٹ آئی تھی، بس تھوڑی بہت خراشیں آئی تھیں، اور جن کی طبیعت تھوڑی سی بگڑ گئی تھی انہیں ہسپتال لے جانا پڑا تھا یا پھر ریسکیو ٹیموں کے ذریعے انہیں فوری امداد دینی تھی، لیکن خراب موسمی صورتحال کی وجہ سے ابھی تک وہاں پر ریسکیو ٹیم نہیں پہنچ پائی تھی۔ دوستو، یہاں پر ایک اور بات جو یقیناً آپ کو بھی چونکا دے گی، وہ یہ ہے کہ ہمارے شہاب بھائی اسی سڑک سے، اسی راستے سے گزر رہے تھے اور ابھی وہ چند کلومیٹر ہی آگے ایک مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے اور اسی جگہ سے گزر کر وہ آگے گئے تھے۔ جب ان تک یہ خبر پہنچی کہ اس طرح سے حادثہ ہو گیا ہے اور اللہ پاک کے کرم سے ابھی مسلمانوں کو خیر و عافیت سے بچا لیا گیا ہے، شہاب بھائی یہ سن کر بہت دکھی ہو گئے اور ان کی سلامتی کے لیے دعا کرنے لگے اور ساتھ میں اپنے ساتھیوں سے بھی کہنے لگے وہ جلدی سے جلدی اس جائے وقوع پر جائیں اور جا کر ان کی مدد کریں اور جس قدر ہو سکے ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں۔ جب وہ لوگ وہاں پہنچے تو ان لوگوں نے ایک بڑی رسی منگوائی، بس کو ایک دوسری گاڑی کے ساتھ باندھا اور زور لگا کر اس بس کو باہر نکالنے کی کوشش کرنے لگے، یہاں تک کہ بس کا آگے والا حصہ باہر نکل آیا۔ اتنی دیر میں ریسکیو ادارے اور پولیس والے بھی وہاں پہنچ چکے تھے، جنہوں نے بعدز بڑی کرین منگوا کر اس بس کو باہر نکال دیا اور پھر ان تمام زائرین کو محفوظ مقام پر پہنچا لیا گیا۔ دوستوں، ان مسلمانوں کے دل میں بھی شہاب چتور سے ملاقات کی خواہش تھی، جس کو پورا کرنے کے لیے وہ تمام لوگ چند کلومیٹر فاصلے پر موجود شہاب بھائی کے پاس چلے گئے تھے۔ شہاب بھائی سے ملاقات کے بعد وہ بہت خوش تھے اور دل ہی دل میں اللہ پاک کا شکر ادا کر رہے تھے کہ بے شک ہمارا پروردگار بہتر سے بہترین کرتا ہے۔ اگر آج ہمارے ساتھ یہ حادثہ پیش نہ آتا تو شاید ہم کبھی شہاب بھائی کی زیارت نہ کر پاتے، کبھی ان سے مل نہ پاتے، لیکن آج ہمیں ان سے ملنے کا موقع ملا۔ ان سب نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا۔ اتنی دیر میں ایک نئی بس بھی وہاں پر آ چکی تھی۔ وہ زائرین اس بس میں سوار ہوئے اور اپنے سفر پر روانہ ہو گئے۔ چنانچہ دوستو، اس واقعے سے یہ بات تو واضح ہوگی کہ جو لوگ اللہ کی راہ پر نکلتے ہیں، اللہ کا کام کرتے ہیں، اللہ کے گھر کی حاضری کے لیے نکلتے ہیں، تو وہ رب تعالیٰ خود ان کی حفاظت کرتا ہے، انہیں اکیلا نہیں چھوڑتا، انہیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا، بلکہ ہر موقع پر ان کے لیے موجود ہوتا ہے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ بس انسان ہی خسارے کا سودا کرنے والا ہے۔ انسان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اگر وہ اللہ کا کام کرے، اور اللہ کا سب سے بڑا کام اللہ کی مخلوق سے محبت کرنا، اللہ کی پیدا کرنا مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جس مخلوق کو اشرف المخلوقات بنایا، یعنی انسانوں کے ساتھ خلوص کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ وہ مالک سب پر رحم کرنے والا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، اور مزید ویڈیوز اپڈیٹس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اردو میریکلز کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔